प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम कारी साहब से पूछेंगे कि क्या इंसान जिन्नात को काबू कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब, इस वाले से बताइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। जिन्नात को काबू करना, जिन्नात को कैद करना, जिन्नात को कंट्रोल करना, जिन्नात से काम करवाना, इस हवाले से मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ आरा हैं। मैंने कुरान और हदीस में जो कुछ पढ़ा है, जो कुछ अल्लाह ताला ने मुझे समझ दी है, मैं उसके मुताबिक कुछ चीज़ें आपके सामने वाज़ेह करूँगा इंशाअल्लाह। एक ट्रेंड हमारे यहाँ बहुत चलता है, बोतल में जिन बंद करने वाला। जी, काफ़ी ज़्यादा। बोतल में जी वो मैंने जिन को बंद कर दिया है, तो अब मैं ले जा रहा हूँ, अब इसको बोतल को जो है ना वो नहर में फेंक देंगे। मैंने कहा यार अजीब जिन है जो बोतल में भी बंद हो गया आपसे। सही बात। इस पे देखेंगे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या रहनुमाई है। एक तो बात ये कंफर्म है कि ये बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। कुरान से रूहानी इलाज। जिन का बोतल में बंद कर देना, या इंसान में ये ताकत नहीं है कि वो जिनको जो है वो हाथ से पकड़े और बोतल में बंद कर दे। ठीक है, इसमें मुख्तलिफ चीज़ें आ जाती हैं। बोतल में बंद करना असल में ये मेंटली तौर पर मुझे जो समझ आई है, मेंटली तौर पर सेटिस्फेक्शन के लिए होता है कि मैंने जिन को बोतल में बंद कर दिया है। और मज़े की बात आपको बताऊं, बोतल हिलती भी है। ठीक है, बोतल रखेगा सामने, हाँ भाई हिल, वो हिलेगी भी, हाँ भाई गिर जा, गिरेगी भी। वो कैसे होता है? वो असल में शैतान खेल रहा है। वो खेल रहा है कि ये बंदे पागल बन रहे हैं, बनाओ। मेरा क्या जाता है, पागल बन गए, अच्छी बात है, पढ़ाई नहीं करेंगे, मुझे तकलीफ नहीं देंगे, मैं भी रिलैक्स हूँ, 2-4 दिन साइड पे रहूंगा, फिर आ जाऊंगा। अब मौलवी साहब को वो कॉल करेंगे, मौलवी साहब वो फिर मसला बन रहा है, वो मैं चेक करता हूँ, दोबारा भेज दिए हैं जादू करने। वो आपकी फुफ्फी जो है ना वो बार बार जादू करवा रही है। असल फुफ्फी जादू नहीं करवा रही, वो शैतान आपके साथ आपको खेल बना के खेल रहा है। वो आपके साथ आपको पता ही नहीं चल रहा। अपने आप को जब हम इन ड्रामों से निकालेंगे नहीं ना, हम रियलिटी तक पहुंच ही नहीं सकते। इन चीज़ों से हमें कहाँ उलझा दिया गया। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो उस्मान बिन अबी अस आते हैं रज़ी अल्लाह ताला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको थपकी देते हैं, उखरुजुल्लाह, निकल इसमें से, अल्लाह का दुश्मन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो ये तरीका है। मेरे नबी ने तो नहीं कहा कि मैं उसको पकड़ के जो है वो बोतल में बंद कर दूंगा और इस तरह कुछ नहीं। मेरे भाई, ये तरीका मेरे नबी का नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्कार बताएं कि उसको निकालो, खुद निकालो, उसको अपने अंदर क्यों आपने दाखिल होने दिया है? अपने आप को मजबूत करो, उसको निकालो जिस्म में से। कैसे निकालना है? पढ़ाई बताई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो पढ़ो, जिन जो है वो निकलेगा तुम्हारे जिस्म में से। ये कैसे हो सकता है कि पढ़ाई करने वाले के जिस्म में दोबारा जिन दाखिल हो जाए, पढ़ाई करने वाले के ऊपर हावी हो जाए, पढ़ाई करने वाले को कंट्रोल कर ले? ऐसा मुमकिन नहीं है। हाँ, हम जब खुद कंट्रोल देते हैं जिन्नों को, ये एक अलग टॉपिक है कि हम कैसे कंट्रोल देते हैं जिन्नों को, जिन हमें कैसे कंट्रोल करते हैं। बल्कि इस पर हमारी वीडियो बन चुकी है, अपलोड भी हो चुकी है, जिन्नात इंसान को कैसे कंट्रोल करते हैं, माइंड कैसे कंट्रोल करते हैं, इस तरह की मुख्तलिफ वीडियोज़ हैं। तो ये जो कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पाया जाता है कि जिनको फलां पीर साहब ने पकड़ के बोतल में बंद कर दिया, गुथली में बंद कर दिया, घड़े में बंद कर दिया, तो मैं ये समझता हूँ कि शैतान ये हमारे साथ खेलता है। हमें कोई शरीयत से इस तरह का कोई नहीं तरीका नहीं मिलता कि जिसमें ये हो कि जिन्नात को इंसान ने पकड़ा और बंद कर दिया किसी चीज़ में। हाँ, ये हो सकता है कि आप पढ़ाई करें, उसको तकलीफ और वो छोड़ दे, मरीज को छोड़ दे, ये हो सकता है। और इसी तरह जिन्नात के साथ जो है जादूगर जो हैं वो भी जिनको पकड़ते नहीं हैं जी। अक्सर आपने देखा होगा किसी मरीज में हाजिरी हुई है तो वो कह रहे होते हैं कि जी हमारे बच्चों को कैद किया हुआ है, हमारे ऐसे कैद किया हुआ है, हम मजबूर हैं। वो सारी ड्रामेबाजी होती है। इनका मुआहदा हुआ होता है सारा कि तुम ये करो, हम ये करेंगे, तुम ये करो, ये करेंगे। मुआहदा हुआ होता है जादूगरों के साथ। जादूगर इनकी इबादत करते हैं तो वो उनके काम करते हैं। अब जब शैतान ने देखा कि ये जो है थोड़ा इनको ड्रामा करना है तो इस तरह कंडीशन कैफियत कर देता है। तो ये सारे चक्कर शैतान के बनाए होते हैं। इसको हम इतना आसान नहीं है समझना। आप इन चीज़ों में उलझेंगे तो उलझ जाएंगे। आपको सिंपल इलाज की तरफ आना है। आपको इन चक्करों में नहीं पड़ना।
آپ کو سمپل علاج کی طرف آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، اللہ کے فضل سے ہم علاج کر سکتے ہیں، اس کو کور کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیز کرنا کہ جن کو میں نے پکڑ لیا، جن کو قابو کر لیا، کنٹرول کر لیا، جن کو، یہ سارے چکروں سے ہمیں نکلنا ہے، ہمیں ان چیزوں میں الجھایا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جن نقصان دینے کے لیے آ رہا ہے، نماز کی حالت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹے ہیں، پھر دوبارہ آگے بڑھے۔ صحابہ نے بعد میں پوچھا حضور کیا معاملہ تھا، نماز میں ایک قدم پیچھے ہٹے؟ فرمایا شیطان آیا تھا آگ لے کے میرے چہرے کو جلانے کے لیے، لیکن اللہ نے میری حفاظت فرمائی، مجھے محفوظ کیا۔ میں اس کو پکڑ لینے لگا تھا، میں اس کو پکڑنے لگا تھا جی جی، تاکہ میں اس کو جو ہے وہ پکڑ کے مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ دوں، ٹھیک ہے۔ اب لیکن کیوں نہیں باندھا، کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ میرے بھائی سلیمان کی دعا تھی۔ اب دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کام نہیں کر رہے، ہم کیوں کر رہے ہیں؟ جن کو میں نے جی پکڑ لیا، ہمارے اندر تو اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ میں جن کو ہاتھ سے جا کے پکڑ لوں اور کر دوں کچھ۔ یہ ساری چیزیں ہمیں جو ہے وہ بہت سارے معاملات میں الجھا دیں گی، ہمیں اس طرف لے جائیں گی جس طرف ہمیں کلیئر ہی کوئی چیز نہیں ہے، کوئی میسج کلیئر ہی نہیں ہے، کوئی چیز کلیئر ہی نہیں ہے۔ ہم جب خود ڈاؤٹ کا شکار ہوں گے تو ہم بھٹک جائیں گے، ہم بھول جائیں گے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہم نے ان ساری چیزوں سے نکل کے سمپل علاج پر آ جانا ہے۔ جن تنگ کر رہا ہے کرے، ہم نے پڑھائی کرنی ہے، اللہ نے محفوظ کر دینا ہے، ہم نے پڑھائی کرنی ہے، ہم محفوظ ہو جائیں گے۔ وہاں پر ہمیں توکل کی کمی کی وجہ سے نہیں ہمارا مسئلہ حل ہو رہا، تقویٰ کی کمی کی وجہ سے نہیں مسئلہ حل ہو رہا۔ تقویٰ اور توکل مضبوط کریں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا پڑھائی کرنے کے بعد جن جادو آپ کا اثر انداز ہو۔ ہمارا تقویٰ اور توکل بسا اوقات کم ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مسائل ہمارے بہتر نہیں ہو رہے ہوتے۔ تو اس لیے خود کو محفوظ کرنا ہے، نہ کہ اس چکر میں پڑھنا ہے کہ جن کو میں نے پکڑنا ہے۔ بالکل، جن کو پکڑنے دوڑیں گے تو ہم اس راستے سے بھٹک جائیں گے، بے شک، شیطان ہمارے ساتھ کھیلے گا بھی اور ہمیں جو ہے وہ دھوکہ بھی دے گا، کیونکہ ہم تو اس کو دیکھ نہیں سکتے۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں انہ یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم، وہ اور اس کا قبیلہ تمہیں وہاں سے دیکھتے جہاں تم نہیں دیکھتے۔ تو اس لیے اس کو مطلب جو وہ کر رہا ہے، دھوکہ دے رہا ہے، اس سے بچنا ہے۔ کیسے بچنا ہے؟ میرے نبی کے طریقے پر آ جاؤ، سمپل طریقے پر پڑھائی کرو، اذکار کرو، وسوسوں کے پیچھے نہ لگو، اس کو خوفزدہ کرے، خوفزدہ نہ ہو، ریلیکس رہو، اپنے آپ کو مضبوط رکھو اور اللہ پر توکل اور تقوی اختیار کرو، پھر دیکھو کیسے معاملات بہتر ہوتے ہیں۔ تو جن شیطان سے جتنا آپ ڈریں گے، جتنا اس کو سوار کریں گے اپنے اوپر، اتنا زیادہ آپ پریشان بھی ہوں گے اور پریشانیوں کا مسائل کا سبب بھی بنے گی یہ چیز۔ اللہ سے دعا کیا کریں زیادہ کہ اللہ ہمیں مضبوطی دے، ہمارے دل کو مضبوط کر دے۔ جب میرا اللہ آپ کے دل کو مضبوط کر دے گا نا، تو جن شرارتیں کرے گا آپ کو مسئلہ ہی نہیں ہوگا، بھائی میرے اندر آ کے دکھانا، میں دیکھتا ہوں کیسے آتا ہے۔ جب جن کی شرارتوں سے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں نہ ہوگا تو یہ سب سے بڑی جنات کی شکست ہوگی، کیونکہ وہ آخر میں کر ہی یہ سکتے ہیں۔ آپ نے پڑھائی کی، آپ محفوظ ہیں، اب کیا کریں گے؟ یا تو خوفزدہ کریں گے آپ کو، اگر آپ خوفزدہ نہیں ہو رہے وہ بے بس ہیں، کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ تو اس لیے اپنے آپ کو محفوظ کریں، مضبوط کریں، اللہ کی رحمت سے کوئی مسئلے والی بات نہیں۔ بہت شکریہ قاری صاحب۔